جو गुनाहगार नहीं थे, जो मुजरिम नहीं थे, वो अपने आप को गुनहगार समझते थे। और यहाँ हाल ये है, जो कभी उठ करके मस्जिद भी नहीं जाते, उनको ये गुरूर और घमंड है कि मौलाना हम जन्नत में न जाएंगे तो कौन जाएगा। जिनका हाल ये है कि वो खड़े होकर इस्तिंजा करते हैं तो 3-3 दिन तक के गुस्ल नहीं करते, नापाकी की हालत में जिंदगी गुजारते हैं, जो गुस्ल जनाबत के हवाले से इतने गाफिल हैं कि 3-3 4-4 दिन नापाक पड़े रहते हैं, उनको भी ये घमंड है कि मौलाना हम जन्नत में न जाएंगे तो कौन जाएगा। आओ टर्की और सीरिया के ज़लज़ले के तनाजुर में हम देखें ज़लज़ले क्यों आते हैं, उसके आने की वजह क्या है, तो हम हदीस में तलाश करते हैं। इमाम अहले सुन्नत ने भी जो है वो रिवायत लिखी है फतावा रज़विया शरीफ के अंदर, पहले वो कोट कर दूं उसके बाद आगे बढ़ते हैं। फरमाया गया कि इन ज़मीन की नसें होती है, ज़मीन की रगें होती है, ज़मीन की शरियानें होती है। जिस तरीके से इंसान के जिस्म में शरियानें हैं, जिस तरीके से इंसान के जिस्म में रगें हैं, उसी तरीके से ज़मीन की भी रगें हैं। और ये सारी रगें एक जो है वो पहाड़ की तरफ पड़ती है और एक पहाड़ के अंदर सिमट आती है और उसको कोहे काफ कहते हैं। और वहां पर वो सारी रगों को खड़ा फरिश्ता समेट करके मौजूद है, उसके हाथों में ये रगें हैं, ज़मीन की रगें, ज़मीन की शरियानें उस फरिश्ते के हाथ में है। जब भी किसी ज़मीन के खित्ते पर, जब भी किसी ज़मीन के हिस्से पर जुल्म होता है, पाप होते हैं, जराइम होते हैं, ज़िना और बदकारी होती है, शराब आम हो जाता है, सूद आम हो जाता है, अल्लाह की नाफरमानी आम हो जाती है, ज़मीन के जिस हिस्से पर गुनाह और जराइम आम हो जाते हैं, फिर कुदरत की तरफ से हुक्म होता है ज़मीन की उस रग को पकड़ करके हरकत दे दो, ताकि लोगों को पता चल जाए कि अल्लाह सोने से भी पाक है, अल्लाह ऊँघने से भी पाक है, अल्लाह तुम्हारे जराइम से बेखबर नहीं है, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों से बेखबर नहीं है, वो तुम सबको देख रहा है। अल्लाह अकबर। और जब वो नस पकड़कर, वो रग पकड़कर फरिश्ता हरकत देता है तो जमीन पर जलजले के झटके नमूदार होते हैं। अल्लाह अकबर। मेरी कौम के जवानों, पता चला जब जमीन पर अल्लाह की इबादत करने की बजाय जब जमीन पर जुल्म किया जाता है, जब जमीन पर हराम काम किए जाते हैं, जब जमीन पर अल्लाह अकबर नौबतल में कमी की जाती है, उस वक्त जमीन पे जलजले आते हैं और मुजरिमों की वजह से बेगुनाह भी उसका शिकार हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। क्या ये जराइम हमारे अंदर नहीं? एक मर्तबा उम्मुल मोमिनीन इमाम हाकिम अपनी मुस्तदरक में लिखते हैं, लेकिन मुहद्दिसीन ने इस हदीस की सनद पर जरा भी की है। अल्लाह अकबर। बाज़ मुहद्दिसीन ने जरा की, इमाम हाकिम ने इसको सही कहा, लेकिन मैं इमाम हाकिम की जो है वो सेहत की बात को सामने रखकर बिल्कुल नसीहत के तौर पर यह बात पेश करता हूँ। एक मर्तबा एक जवान उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका के पास आया। कौन आयशा सिद्दीका? मुफ्ती 4 मिल्लत। कौन आयशा सिद्दीका? जिसके बिस्तर पे कुरान नाजिल होता हो। कौन आयशा सिद्दीका? सैकड़ों सहाबा और हजारों ताबईन जिसके शागिर्द हो। उनसे पूछा, अम्मी जान ये बताएं कि जलजले क्यों आते हैं, जलजले आने की वजह क्या है? तो उम्मुल मोमिनीन ने उसकी तरफ से चेहरा फेर लिया। चेहरा फेरने की वजह यह थी कि जलजला आने की वजह इतनी नाजुक बयान करना चाहती थी कि उसके सामने बयान नहीं करना चाहती थी। बैकग्राउंड हदीस का यही बयान कर रहा है। पूछने वाले ने पूछा तो उसको बयान नहीं फरमाया, यानी जब उसने सवाल किया तो चेहरा फेर लिया। लेकिन अल्लाह अकबर। फिर हजरत अब्दुल्ला ने पूछा, अम्मी जान आप बताएं कि जलजला क्यों आता है और जलजला आने की वजह क्या है? तो उस वक्त उम्मुल मोमिनीन ने उनको जवाब दिया, हजरत अब्दुल्ला को जवाब दिया, अब्दुल्ला जलजला आने की वजह यह है जब औरतें इस नीयत से घर से खुशबू लगा करके निकलती है कि लोग उनके हुस्न के फरेब में मुब्तला हो जाएं, उनकी तरफ रागिब हो। खुशबू लगा करके औरतें अपने घरों से इसलिए निकलती है कि लोग उनके फितने में मुब्तला हो। फिर उस वक्त जलजले आते हैं जब औरतें ना महरम और मर्दों के सामने, जब औरतें ना महरम मर्दों के सामने, अजनबी मर्दों के सामने नंगी होने लगती है, ज़िना के लिए तैयार हो जाती है, अपने जिस्म को पेश करने लगती है, उस वक्त जलजले आते हैं। अल्लाह अकबर। अभी आगे और
بھی روایتیں پڑھی جائے گی اگر وقت رہا تو، جتنا وقت مجھے دیا گیا میں اسی میں گفتگو مکمل کروں گا، لیکن آپ کی توجہ چاہتا ہوں، آپ سے پوچھتا ہوں کیا ہماری بہن بیٹیاں آج گھروں سے عطر لگا کر نہیں نکل رہی ہے، خوشبو لگا کر نہیں نکل رہی ہے، پرفیوم لگا کر کے نہیں نکل رہی ہے، خوبصورت بن کر کے نہیں نکل رہی ہے، میک اپ کر کے نہیں نکل رہی ہے؟ آج اللہ اکبر مسلمانوں کا حال یہ ہو گیا، شادی کے موقع پر صرف چہرے بنانے کے لیے بیوٹی پارلروں میں جتنا خرچ ہوتا ہے اگر اس کا اندازہ لگایا جائے تو لاکھوں روپے صرف بیوٹی پارلر کی نظر ہو جاتے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں، صرف داڑھی رکھنے سے ہم نجات نہیں پا سکتے، صرف 5 وقت کی نماز بھی ہمیں نجات کے سائل تک نہیں پہنچا سکتی، سروں پر ٹوپیاں رکھنا بھی ہمیں نجات تک نہیں پہنچا سکتا۔ اس وقت تک جب تک کہ ہم پورے دین پر عمل نہ کریں، ہم نے دین کی چند چیزوں کو اٹھا لیا، کسی کو نماز آسان پڑی اس نے نماز اٹھا لیا، کسی کے چہرے پہ داڑھی آسان پڑ گئی اس نے داڑھی رکھ لی، کسی نے ٹوپی کو آسان سمجھا اس نے ٹوپی پہن لی۔ یاد رکھنا دین کو رسومات بنانے والوں، یہ رسمی عبادتیں نجات کے سائل تک نہ لے جائے گی۔ میرے نبی نے فرمایا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، نعرہ تکبیر، آخرت صرف پرہیزگاروں کے لیے ہے، آخرت متقیوں کے لیے ہے، بلکہ یہاں تک فرمایا جو لوگوں کے سامنے ٹوپیاں پہنے، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، نیک عمل کرے، اور جو تنہائی کے اندر پاپ اور گناہ کرے، اللہ ان کی عبادتوں کو ان کے منہ پہ مار دے گا۔ خدا کو ایسی عبادتوں کی کوئی حاجت نہیں ہے، میرا اللہ حاجت اور ضرورت سے پاک ہے، اسے کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے۔ مسلمانوں بتاؤ تو صحیح، اللہ اکبر، ہماری بیٹیاں بیوٹی پارلروں میں جائیں، ہماری بیٹیاں خوشبو لگائیں، ہماری بیٹیاں اجنبی مردوں کے سامنے ننگی ہو جائیں۔ اب کچھ لوگ سوچتے ہوں گے کہ یہ مولوی یہ بات کیوں کر رہا ہے کہ بیٹیاں ننگی ہو جائیں؟ میں کہتا ہوں صرف کپڑا اتارنا ہی ننگا پن نہیں ہے۔ اگر دوسری حدیث پر نظر ڈالیں تو ذرا اپنے آپ میں ڈوب کے سوچے کہ کتنوں کی بیٹیاں ننگی ہے۔ بڑی معذرت کے ساتھ سفید ریش میرے بزرگ علماء بھی بیٹھے ہیں، ان کا ادب بھی میرے سامنے ہے، لیکن اگر انجیکشن نہ لگائیں، آپریٹ نہ کریں، آپریشن نہ کریں تو یہ قوم ہمیں ملتی کہاں ہے؟ جب ہم ممبر پہ نہ بولے تو کہاں بولیں؟ لوگ کہتے ہیں اتنی اوپن تقریر نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے کہا جب لوگ اوپن گناہ کر رہے ہیں تو اوپن اصلاح کرنے کا ہمیں حق نہیں؟ جو قوم گناہ کرنے میں اوپن ہو گئی تو کیا ہم اس قوم کو آئینہ نہیں بتا سکتے؟ اور اللہ نیتوں کو جانتا ہے، فحش بات کرنے کی ہماری عادت نہیں، اللہ نیتوں کو جانتا ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، جو جھوٹ بولے اس پہ لعنت ہے۔ ہمیں شوق نہیں یہ بات کرنے کی، لیکن آپ سے پوچھتا ہوں، آپ اگر یہ سوچتے ہیں ام المومنین نے کہا مردوں کے سامنے عورتیں ننگی ہوگی، زلزلے آئے، عورتیں ننگی نہ ہو رہی۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے قریب عورتیں کپڑے پہن کے بھی ننگی ہوگی۔ تو صحابہ نے پوچھا آقا کپڑے پہن کے ننگی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ وہ فرمایا اتنے باریک اور پتلے پتلے کپڑے پہنے گی کہ کپڑے پہن کر بھی ان کا جسم نظر آئے گا، اتنے تنگ اور چست پہنے گی کہ مفہوم ہے کہ جسم کا نشیب و فراز دکھے گا۔ تو یہ بھی تو ننگے پن کی، کپڑا پہن کر بھی ننگی ہے، مردوں کو اس کا کوئی خیال نہیں۔ ایک باپ جب جمعہ کی محفل میں مسجد کے اندر یہ خطاب سنتا ہے تو کہتا ہے مولوی لوگ پرانے خیال کے لوگ ہیں۔ مولوی پرانے خیال کا نہیں ہے، ہم دین کے پابند ہیں۔ لوگوں کو اگر ترقی کرنا ہے تو لوگ آگے جائیں، اور مسلمان کو اگر ترقی کرنا ہے تو وہ پیچھے نبی کے قدموں میں آئے۔ سبحان اللہ۔ ہمیں کل بھی ترقی ملی تھی تو قدم ناز مصطفیٰ کے صدقے میں ملی تھی، اور اگر آج بھی ترقی ملے گی تو نبی کے قدموں میں ملے گی۔ لوگ کہتے ہیں نبی کے قدموں میں کیا رکھا ہے؟ میں کہتا ہوں جب ماں کے قدم